पाकिस्तान अपने हिस्से के पानी पर कोई समझौता नहीं करेगा। भारत ने सिंतास मुआहिदा गैर कानूनी तौर पर मुअत्तल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दुनिया को बता दिया। दुशंबे में ग्लेशियर्स के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस के खिताब में कहा, पाकिस्तान समेत दुनिया को मौसमियाती तब्दीलियों के चैलेंज का सामना है। कार्बन अखराज में पाकिस्तान का सबसे कम हिस्सा है, लेकिन माहौलियाती तब्दीलियों से पाकिस्तान को सबसे ज्यादा नुकसान हुआ। माहौलियाती तब्दीलियों के बायस ग्लेशियर्स तेजी से पिघल रहे हैं। पाकिस्तान में 13,000 ग्लेशियर्स हैं। ग्लेशियर्स का तहफ़्फ़ुज़ हमारे लिए बहुत अहम है। पाकिस्तान के पानी का निस्फ हिस्सा ग्लेशियर से हासिल होता है। ग्लेशियर्स के पिघलने से 2022 में पाकिस्तान को बदतरीन सैलाब का सामना करना पड़ा। माहौलियाती तब्दीलियों से निमटने के लिए मुश्तरका इक़दामात करने होंगे। तरक्की याफ्ता ममालिक अपनी जिम्मेदारियां पूरी करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ताजिकिस्तान का 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके वतन वापस पहुंच गए। और वफाकी बजट में हुकूमत तनख्वाहदार तबके को रिलीफ देने के लिए कोशां। स्लैब्स पर इनकम टैक्स में 2.5% तक कमी और सरकारी मुलाजमीन के लिए तनख्वाहें में इजाफे की तजवीज़। माहाना 1 लाख तनख्वाह पर इनकम टैक्स 5% से कम करके 2.5% तक करने की तजवीज़। 1,83,000 रुपये माहाना तनख्वाह पर इनकम टैक्स शरह 15 से कम करके 12.5% होने का इम्कान। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने बच्चों की शादी की ममानियत के बिल पर दस्तखत कर दिए। कानून के मुताबिक निकाह ख्वाह ऐसा निकाह नहीं पढ़ाएगा जहां एक या दोनों फरीक 18 साल से कम उम्र हों। खिलाफ वर्जी पर निकाह ख्वाह को 1 साल कैद और 1 लाख रुपए जुर्माना हो सकता है। 18 साल से बड़ी उम्र का मर्द अगर कम उम्र लड़की से शादी करता है तो उसे 3 साल तक कैद बामुशक्कत होगी। अदालत भी कम उम्र बच्चों की शादी की इत्तला पर शादी रोकने के लिए हुक्म जारी करेगी। अदालत को इत्तला देने वाला फरीक अपनी शनाख्त छुपाना चाहे तो अदालत उसे तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेगी। कश्मीर का सौदा नामुमकिन, हिंदुस्तान जान ले पाकिस्तान कश्मीर को कभी नहीं छोड़ेगा। फील्ड मार्शल का 2 टोक ऐलान। कहा, हिंदुस्तान ने कई दहाइयों तक कश्मीर के मसले को दबाने की कोशिश की, अब ये मुमकिन नहीं रहा। पानी पाकिस्तान की रेड लाइन, 24 करोड़ पाकिस्तानियों के बुनियादी हक पर आंच नहीं आने देंगे। भारत की अजारादारी कबूल नहीं करेंगे। मुख्तलिफ जामियात के वाइस चांसलर्स, प्रिंसिपल्स और सीनियर असातिज़ा से मुलाकात में कहा, जो कोई भी रियासत को कमज़ोर बनाने का बयानिया बनाने की कोशिश करे उसकी नफ़ी करें। मार का हक सबूत है। जब पूरी कौम एक कहानी दीवार बन जाए तो दुनिया की कोई ताकत उसे गिरा नहीं सकती। भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों के गिर्द घेरा तंग। सिक्योरिटी फोर्सेस की खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में कार्रवाइयाँ। 12 दहशतगर्द हलाक। खैबर पख्तूनख्वा के इलाका शवाल में दहशतगर्दों का चेक पोस्ट पर हमला नाकाम। 5 खारजी मारे गए। फायरिंग के तबादले में लेफ्टिनेंट दानियाल समेत 4 फौजी भी शहीद। नायब सूबेदार काशिफ रजा, लांस नाइक फ़ियाकत अली, सिपाही मोहम्मद हमीद ने जाम शहादत नोश किया। चित्राल में भी एक भारतीय स्पॉन्सर्ड खारजी मारा गया। फोर्सेस की बलोचिस्तान में 2 मकामात पर कार्रवाइयाँ। फितनौल हिंदुस्तान के 5 दहशतगर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक लोरालाई में ऑपरेशन के दौरान 4 खारजी जहन्नुम वासिल कैश में कार्रवाई के दौरान एक दहशतगर्द मारा गया। हलाक दहशतगर्दों से असलहा गोला बारूद बरामद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सिक्योरिटी फोर्सेस की पसीराई। शहदा के लिए दुआए मग़फ़िरत और लवाहिकीन के लिए सब्र और इस्तिक़ामत की दुआ। मैं तो शहीद हो जाऊंगा, क्या तुम मेरे जनाजे में आओगे? लेफ्टिनेंट दानियाल इस्माइल की जन्नत के सफ़र पर रवाना होने से पहले दोस्त के साथ गुफ्तगू की वीडियो वायरल। अल्लाह ने पुकार सुन ली और दानियाल वतन पर कुर्बान हो गया। सलामी अक़ीदत है तुम पर दानियाल, न सिर्फ फर्दी का हक अदा किया बल्कि पूरी कौम को अपने लहू का मकरूज कर दिया। भारत में दिफाई मुआहिदे करप्शन का शिकार। दिफाई मुआहिदे तो होते हैं मगर हथियार नहीं आते। भारतीय एयर चीफ AP सिंह के सनसनीखेज इंकशाफात। कहा, टाइमलाइन का जनाजा निकल चुका। कोई भी दिफाई मंसूबा कभी वक्त पर मुकम्मल नहीं हुआ। हम जानते हैं कुछ सिस्टम्स कभी आएंगे ही नहीं, फिर भी मुआहिदे करते हैं। ऑपरेशन सिंदूर ने भारतीय फौज की नाअहली को बेनकाब कर दिया। पाक रूस मुआहिदे से खित्ते में भारत का असर रसूख शदीद ख़तरे में। बैनुल-अक़वामी जराइद ने रूस और पाकिस्तान में स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को भारत की सिफारती नाकामी करार दे दिया। अरब न्यूज़ का कहना है कि पाकिस्तान और रूस में $1 अरब के 2 तरफ़ा तिजारत। पाकिस्तान का रूस से सस्ते तेल की दरामद का सिलसिला कामयाबी से जारी है।
دی ڈپلومیٹ کے مطابق روس وسطی ایشیائی ممالک سے روابط میں پاکستان کے اہم کردار کا معترف ہے۔ پاکستان اور روس میں بارٹر ٹریڈ کا نیا نظام بھی زیر غور ہے۔ روس اور چین کا پاکستان پر اعتماد پاکستان کی کامیاب سفارتی پالیسیوں کا منہ بولتا ثبوت۔ مودی کا ناکام معاشی ماڈل، بھارتی عوام غربت، بے روزگاری اور پسماندگی کا شکار۔ بھارت کے مجموعی جی ڈی پی کے اعتبار سے جاپان کو پیچھے چھوڑنے کا دعویٰ جھوٹ نکلا۔ گلوبل ہنگر انڈیکس کے مطابق فی کس آمدنی کے لحاظ سے بھارتی عوام اب بھی شدید پسماندگی کا شکار ہیں۔ بھارت میں دولت چند امیر طبقوں کے پاس ہے۔ معاشی ترقی کا ڈھنڈورا پیٹنے والے مودی سرکار زمینی حقائق چھپانے میں مصروف۔ ارشد ندیم کا ایشین ایتھلیٹکس چیمپئن شپ میں شاندار آغاز، پہلے ہی تھرو میں فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ پاکستان کے اولمپک گولڈ میڈلسٹ جیولن تھرور ارشد ندیم نے 86.3 میٹر 4 میٹر لمبی تھرو کی۔ بھارتی کھلاڑی یش نے بھی بھاری میں 76.67 میٹر کی تھرو کی۔ پاکستان کے دوسرے تھروور یاسر سلطان نے بھی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ یاسر نے 76.07 میٹر کی تھرو کی۔ ایشین ایتھلیٹکس چیمپئن شپ جیولن تھرو کا فائنل کل کھیلا جائے گا۔ اے ٹی ایف ساؤتھ ایشین ٹینس چیمپئن شپ میں پاکستان نے بھارت کو آؤٹ کلاس کر کے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ پاکستان کے شایان آفریدی اور راشد علی نے بھارتی حریفوں کو آؤٹ کلاس کیا۔ فائنل میں پاکستان کا مقابلہ میزبان سری لنکا سے ہوگا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا 2 روزہ دورہ ہانگ کانگ، بین الاقوامی تنظیم برائے ثالثی کی تقریب میں شرکت۔ عالمی تنظیم برائے ثالثی کے قیام سے متعلق کنونشن پر دستخط کیے۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ دستخط ثالثی اور سفارتکاری کے نئے دور کا آغاز ہے۔ قیام امن کے لیے سلامتی کونسل کی قراردادوں اور عالمی قوانین پر عمل ضروری ہے۔ بھارت کی جانب سے سنتاس معاہدے کی یک طرفہ منسوخی کی بھی مذمت۔ پاکستان میکسیکو کی طرز پر کنیکٹر کنٹری بننے کو تیار۔ پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ کا واشنگٹن ورلڈ ٹریڈ سینٹر میں امریکی پالیسی سازوں، سفارتکاروں اور بزنس کمیونٹی سے خطاب۔ کہا پاک امریکہ تجارتی خسارہ بہت کم ہے جسے بآسانی پورا کیا جا سکتا ہے۔ پاکستان امریکی کاٹن کا سب سے بڑا درآمد کنندہ ہے۔ زراعت، آئی ٹی اور معدنی وسائل جیسے شعبوں میں امریکی سرمایہ کاروں کے لیے نادر موقع موجود ہے۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان ورچوئل مذاکرات آج پھر ہوں گے۔ تنخواہدار طبقے اور صنعتی شعبے کو ریلیف دینے پر بات چیت ہوگی۔ سیکرٹری خزانہ نے بجٹ کی تاریخ میں رد و بدل کی خبروں کی تردید کر دی۔ نئے مالی سال کے بجٹ کو آئی ایم ایف کی مشاورت سے حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ بجٹ 10 جون کو ہی پیش ہوگا۔ قومی اقتصادی کونسل کے اجلاس کی تاریخ میں رد و بدل کیا جا سکتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ورلڈ بینک کے سبکدوش ہونے والے کنٹری ڈائریکٹر ناجی بن حسین کی ملاقات۔ ورلڈ بینک اور حکومت پنجاب کی شراکت داری کو مضبوط بنانے پر اتفاق۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا پاکستان اور ورلڈ بینک کا $40 ارب کا نیا کنٹری پارٹنرشپ فریم ورک اڑان پاکستان کے ویژن کی عکاسی کرتا ہے۔ ورلڈ بینک تعلیم اور صحت سمیت دیگر سماجی اور ترقیاتی شعبوں میں پنجاب کی قابل قدر معاونت کر رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز آج لیا میں ہونہار اسکالرشپ اور لیپ ٹاپ بھی تقسیم کریں گے۔ اسرائیل نے غزہ جنگ بندی منصوبے پر دستخط کر دیے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولن لیوٹ کی پریس بریفنگ۔ کہا اسرائیل نے امریکہ کے مشرق وسطی میں خصوصی مندوب اسٹیو وٹکاف کی نئی تجویز مان لی۔ حماس کی جانب سے تجویز پر ابھی کوئی جواب موصول نہیں ہوا۔ حماس کے ساتھ مذاکرات کا سلسلہ جاری ہے۔ ہمیں امید ہے کہ غزہ میں جنگ بندی ہو جائے گی۔ دوسری جانب امریکی ایلچی دمشق پہنچ گئے۔ شام اور اسرائیل کا تنازع قابل حل قرار دے دیا۔ کہا شام کو دہشت گردی کی حمایت کرنے والے ملک کی فہرست سے نکالا جا رہا ہے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں طوفان اور بارش سے تباہی۔ مختلف حادثات میں 6 افراد جاں بحق۔ محمد اور اٹک میں آسمانی بجلی گرنے سے 3 افراد نے دم توڑا۔ مردان میں چھت گرنے سے ماں بیٹی جاں بحق۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں آج بھی موسم گرم اور خشک رہے گا۔ میدانی علاقوں میں جھکڑ چلنے کا امکان۔
اسلام آباد، خیبر پختونخوا اور مشرقی پنجاب میں آندھی، بارش اور ژالہ باری متوقع۔ سندھ اور بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں بھی موسم گرم اور خشک رہے گا۔